बाप और बेटा रूह कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। रोमियो के नाम खत का 11 बाब नाकाबिले अलैदगी। पास मैं कहता हूँ, क्या खुदा ने अपनी कौम को रद्द कर दिया है? हरगज नहीं, क्योंकि मैं भी इसराइली हूँ। मैं भी इब्राहिम की नस्ल और बिन्यामीन के कबीले में से हूँ। खुदा ने अपनी उस कौम को रद्द नहीं किया जिसे उसने पहले से जाना। क्या तुम नहीं जानते कि इलियास के जिक्र में नविश्ता क्या कहता है कि वो क्यों कर खुदा से इसराइल की फरियाद करता है कि ए खुदावंद, उन्होंने तेरे नबियों को कत्ल कर दिया है और तेरे मजहबों को ढा दिया है, और मैं ही अकेला बाकी रह गया हूँ, और वो मेरी जान की भी तलाश में है। मगर जवाब इलाही उसे क्या मिला? मैंने 7,000 मर्द अपने लिए बचा रखे हैं जिन्होंने बल के आगे घुटना नहीं टेका। बस इसी तरह इस वक्त भी फजल की बरगजीदगी के बायस एक बखिया बचाया गया है, और अगर ये फजल से है तो इमाल से नहीं, वरना फजल ना रहा। बस क्या हुआ ये कि इसराइल जिस चीज की तलाश में है वो उसे नहीं मिली, मगर बरगजीदों को मिल गई है और बाकी सख्त किए गए हैं। चनाचा लिखा है कि खुदा ने उन्हें आज के दिन तक सुस्त तबीयत दी है, और ऐसी आंखें जो ना देखें और ऐसे कान जो ना सुने। और दाऊद कहता है कि उनका दस्तरख्वान उनके लिए फंदा और जाल और ठोकर और सजा का बायस हो। उनकी आंखें तरीक हों ताकि देख ना सकें, और तू उनकी कमर हमेशा झुकाए रख। आरजी अलैदगी। पास मैं कहता हूँ कि क्या उन्होंने ऐसी ठोकर खाई है कि गिर पड़े? हरगज नहीं, मगर उनके गिरने के सबब से गैर कौमों को निजात मिली है, ताकि उन्हें इनसे गैरत आए। लेकिन अगर उनका गिरना दुनिया के लिए दौलत का बायस हुआ है और उनका घटना गैर कौमों के लिए फरवानी का बायस हुआ है, तो उनकी कामल बढ़ती कितनी ही ज्यादा दौलत का बायस ना होगी। मैं तुमसे गैर कौम वालों से कहता हूँ, चुनाचा मैं गैर कौम वालों का रसूल हूँ, इसलिए मैं अपनी खिदमत की बढ़ाई करता हूँ, ताकि मैं किसी तरह से अपने हम कौमों को गैरत दिलाऊं और उनमें से बाज को बचाऊं। क्योंकि जब उनका रद्द किया जाना दुनिया के आ मिलने का बायस हुआ है, तो क्या उनका कबूल किया जाना मुर्दों में से जिंदा होने के बराबर ना होगा? जब नजर का पहला पेड़ा पाक ठहरा तो सारा गूंदा हुआ आटा भी पाक है, और अगर जड़ पाक हो तो डालियां भी वैसी ही होंगी। बस अगर डालियों में से कई एक तोड़ दी गई हैं और तो जंगली जैतून होकर उनकी जगह पविंदा हुआ है, और जैतून की जड़ और चकनाई में शरीक हुआ है, तो तू उन डालियों पर फख्र मत कर। और अगर फख्र करे भी तो तू जड़ को नहीं, बल्कि जड़ तुझे संभालती है। फिर तू कहेगा कि डालियां इस वास्ते तोड़ी गई ताकि मैं पविंदा किया जाऊं। अच्छा, वो बेईमानी के सबब से तोड़ी गई और तू ईमान से खड़ा है। बस मगरूर ना हो, बल्कि डर
کیونکہ جب خدا نے اصلی ڈالیوں کو نہ چھوڑا تو شاید تجھے بھی نہ چھوڑے۔ پس خدا کی نرمی اور سختی کو دیکھ، سختی ان پر جو گر گئے ہے اور خدا کی نرمی تجھ پر، بشرطے تو اس نرمی پر قائم رہے، نہیں تو بھی کاٹ ڈالا جائے گا اور وہ بھی اگر بے ایمان نہ رہیں تو پویندہ کیے جائیں گے، کیونکہ خدا قادر ہے کہ انہیں دوبارہ پویند کرے، اس لیے کہ جب تو اپنی فطرت کے جنگلی زیتون سے کاٹا گیا ہے اور خلاف فطرت اصلی زیتون میں پویند کیا گیا ہے، تو وہ ڈالیاں کس قدر زیادہ اپنی فطرت کے زیتون میں پویند نہ کی جائیں گی۔ تبدیل یہود۔ اے بھائیو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تم اپنے آپ کو عقل مند سمجھ لو، اس لیے میں نہیں چاہتا کہ تم اس بھید سے نا واقف رہو کہ اسرائیل کا ایک حصہ سخت ہو گیا ہے، اس وقت تک کہ غیر قومیں کیتا داخل نہ ہوں، تب ہی تمام اسرائیل نجات پائے گا۔ چنانچہ لکھا ہے کہ فدیہ دہندہ صہیون سے نکلے گا اور بے دینی کو یعقوب سے دفع کرے گا، اور ان کے ساتھ میرا یہ عہد ہوگا، جب کہ میں ان کے گناہوں کو دور کروں گا، کر دوں گا۔ وہ تو انجیل کی نسبت تمہاری خاطر دشمن ٹھہرے ہیں، لیکن برگزیدوں کی نسبت باپ دادا کی خاطر پیارے ہیں، اس واسطے کہ خدا اپنی نعمتوں اور دعوت میں غیر متبادل ہے، کیونکہ جس طرح تم پہلے خدا سے ضد کرتے تھے مگر اب ان کی ضد کے سبب سے تم پر رحم ہوا ہے، اسی طرح اب یہ اس رحم کے سبب سے جو تم پر ہوا ہے ضد کرتے ہیں تاکہ ان پر بھی رحم ہو، اس لیے کہ خدا نے سب کو سرکشی میں گرفتار ہونے دیا ہے تاکہ سب پر رحم کرے۔ واہ، خدا کی دولت اور حکمت اور علم کس قدر عمیق ہیں، اس کی قضائیں کیا ہی بھید الادراک اور اس کی راہیں کیا ہی بے نشان ہیں۔ کس نے خداوند کی عقل کو جانا ہے، یا کون اس کا مشیر ہوا ہے، یا کس نے پہلے اسے کچھ دیا ہے جس کا بدلہ اسے دیا جائے، کیونکہ اسی سے اور اسی کے سبب سے اور اسی کے لیے سب چیزیں ہیں، ابد تک اس کی تمجید ہوتی رہے، آمین۔ پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو، خداوند تیرا شکر ہو، آمین۔ رومیوں کے نام خط اس کا 11 باب کی 3 آیت میں لکھا ہے، اے خداوند، انہوں نے تیرے نبیوں کو قتل کر دیا ہے اور تیرے مذہبوں کو ڈھا دیا ہے، اور میں ہی اکیلا باقی رہ گیا ہوں، اور وہ میری جان کی بھی تلاش میں ہیں۔ 11 باب کی 3 آیت پہلا ملوک کی کتاب اس کا 19 باب کی 10 آیت میں لکھا ہے، آمین۔